आइए आज हम तख्ती नंबर 14 लफ्ज़ अल्लाह का कायदा पढ़ते हैं, यानी लफ्ज़ अल्लाह के कायदे को लामे जलाला का कायदा कहते हैं। लफ्ज़ अल्लाह के लाम को लामे जलाला कहते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो आइए हम क्या पढ़ने वाले हैं, लामे जलाला। लामे जलाला किसे कहते हैं? लफ्ज अल्लाह के नाम में जो लाम आता है, ये अल्लाह का नाम है। अल्लाह के नाम में ये वाला जो लाम है, ये लाम को हम लामे जलाला कहते हैं। ठीक है, लामे जलाला सिर्फ लफ्ज अल्लाह के लाम में आने वाला ही लाम लामे जलाला कहलाता है। लामे अल्लाह के लाम के अलावा कोई भी लाम लामे जलाला नहीं कहलाता है। ठीक है, तो आइए लामे जलाला के बारे में मजीद देखते हैं। लामे जलाला की तारीफ क्या है? लामे जलाला की तारीफ ये है कि लफ्ज अल्लाह के नाम में आने वाला लाम को लामे जलाला कहते हैं। लामे जलाला को पढ़ने के दो तरीके हैं। लामे जलाला किसी कह रहे हैं, लफ्ज अल्लाह के नाम में ये जो लाम आया है वो लाम को हम लामे जलाला कहते हैं। लामे जलाला को पढ़ने के दो तरीके हैं। कितने तरीके हैं? दो तरीके हैं। एक पुर यानी मोटा, दूसरा है बारीक। यानी लफ्ज अल्लाह के लाम को कभी मोटा पढ़ते हैं, कभी बारीक पढ़ते हैं। तो आइए मोटा कब पढ़ते हैं? लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर। लफ्ज अल्लाह के लाम, जैसे यहाँ पर लफ्ज अल्लाह का लाम है, ठीक है, अल्लाह के लाम से पहले वाला हर्फ, अल्लाह के लाम से पहला वाला हर्फ, ये अलिफ लाम तो नहीं दिखेंगे, ये तो शमसी है, मतलब ये अलिफ लाम जो है इस पे कोई एराब नहीं है। तो लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले जो लफ्ज आया उसका आखिरी हर्फ यानी आइन, लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ आइन का हरकत क्या है? जबर है। तो लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर अगर दम्मा या फतहा, दम्मा यानी पेश, जैसे यहाँ लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर पेश दम्मा आया है और यहाँ पर जबर आया है, तो लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर दम्मा या फतहा आ जाए तो लामे जलाला को पुर यानी मोटा पढ़ा जाएगा। पुर यानी मोटा पढ़ा जाएगा। तो क्या बताया यहाँ पर? लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर जबर या लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर पेश हो, तो हम इसे कैसा पढ़ेंगे? पुर यानी मोटा, पुर यानी मोटा कर कर पढ़ेंगे। कैसे मोटा करेंगे हम इसको? तो आइए देखिए। पहले तो यहाँ पर नून पर तजदीद है, तो यह नून गुन्ना का कायदा हो रहा है। इस तरह से मोटा कर रहे। क्यों मोटा करें यहाँ लफ्ज अल्लाह के लाम को? क्योंकि अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर नून पर जबर है, इसीलिए लामे जलाला को मोटा कर कर पढ़े। लफ्ज अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे। इन्नल्लाह, ये अल्लाह के लाम के अलावा कलाम है, तो हम इसे बारीक पढ़ेंगे। यहाँ पे नोट में देखिए, लफ्ज अल्लाह के लाम के अलावा हर लाम बारीक पढ़ा जाएगा। अल्लाह के लाम के अलावा हर लाम बारीक पढ़ा जाएगा। तो ये लाम को हम पहले बारीक करेंगे, फिर ये लाम को मोटा करेंगे। जैसे कौल, कौल, ये अल्लाह मोटा, या कौफ भी मोटा है, लाम बारीक, लफ्ज अल्लाह मोटा। क्यों मोटा करे? लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ लाम पर जबर है, जबर हो तो मोटा। इसी तरह आइए समीअल्लाह, समीअल्लाह, हाँ की आवाज, आइन, लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले आइन है और उस पर फतहा है, इसलिए इसको मोटा करेंगे। समीअल्लाह, ठीक है, समझ में आ गया? लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले जबर हो तो लफ्ज अल्लाह को मोटा पढ़ा जाएगा, जैसे इन्नल्लाह, क़ौलल्लाह, समीअल्लाह। इसी तरह क्या बोले वहां पर? दम्मा पेश हो, लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले वाले हर्फ पर दम्मा पेश हो तब भी मोटा पढ़ेंगे। तो यहाँ पेश है, तो अब देखिए इसको मोटा करेंगे। हुदूदुल्लाह, हुदूदुल्लाह, हुदूदुल्लाह। ओके, यहाँ पर भी लफ्ज अल्लाह के लाम से पहले पेश है तो मोटा करेंगे। युरीदुल्लाह, युरीदुल्लाह, खल्कुल्लाह, खल्कुल्लाह, लफ्ज अल्लाह से पहले
قوف پر پیش ہے اس لیے اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. آ گیا لفظ اللہ سے پہلے فتحہ یا دمہ ہو تو لفظ اللہ کو موٹا کر کر پڑھیں گے. اب دوسرا قاعدہ کیا ہے؟ دوسرا قاعدہ یہ ہے لفظ اللہ کے لام سے پہلے والے حرف پر کسرہ زیر آئے تو لام جلالہ کو باریک پڑھا جائے گا. جیسے یہاں پر دیکھیے لفظ اللہ کے لام سے پہلے والے حرف پر کسرہ ہے تو ہم زیر آیا تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے. یہاں پر پیش اور زبر یعنی دمہ اور فتحہ تھا اس لیے ہم اس کو موٹا پڑھ رہے تھے. اب باریک پڑھیں گے جیسے بللہ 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 فلیٹ ماؤس سے بللہ. یہاں پہ ان اللہ اللہ موٹا ہو رہا تھا یہاں پر بللہ نہیں بللہ بللہ دین اللہ. یہاں پر اللہ کے لام سے پہلے والے نون پر کسرہ آیا ہے زیر اس لیے باریک. دین اللہ امر اللہ امر اللہ امر اللہ. یہاں پر روب پر زیر ہے لام جلال سے پہلے اسی لیے باریک پڑھے. لفظ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو موٹا زیر ہو تو ہم باریک پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بھی لفظ اللہ میں باریک یا موٹا کون سا قاعدہ ہو رہا؟ تو باریک پڑھنے کا قاعدہ ہو رہا کیونکہ لفظ اللہ کے لام سے پہلے والے حرف پر میم کے نیچے کسرہ زیر ہے اس لیے لفظ اللہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں باریک پڑھیں گے. بسم اللہ بسم اللہ. اسی طرح سورہ فاتحہ میں بھی الحمدللہ ہے نا سورہ فاتحہ میں بھی الحمدللہ اس میں بھی ہم یہاں لام جلال سے پہلے والے لام پر کسرہ ہے اس لیے یہاں پر لام کو باریک پڑھیں گے اللہ کے لام کو. للہ للہ. ٹھیک ہے. لفظ اللہ کے لام سے پہلے فتحہ یا دمہ ہو تو ہم اس کو موٹا پڑھیں گے کسرہ ہو تو باریک پڑھیں گے. تو آئیے اس کے کچھ ایگزامپلس یہاں دیکھتے ہیں. یہاں پر لفظ اللہ کے لام سے پہلے فتحہ ہے تو موٹا پڑھ رہے اللہ اللہ. یہاں پر لفظ اللہ کے لام سے پہلے فتحہ ہے تو موٹا پڑھیں گے واللہ واللہ. یہاں پر لفظ اللہ کے لام سے پہلے فتحہ ہے موٹا پڑھ رہے فاللہ فاللہ. یہاں فاللہ اللہ ہا باریک واللہ فاللہ اللہ واللہ فاللہ ان اللہ واللہ من اللہ. یہاں پہ پورے موٹے پڑھنے کے قاعدے ہو رہے کیوں؟ سب سے پہلا لام جلال سے پہلے سب پر فتحہ ہے. اب یہاں پر بھی دمہ کی وجہ سے موٹا پڑھ رہے یہاں فتحہ ہے رسول اللہ. یہاں پر واو میں واو مت کا قاعدہ ہو رہا سین میں کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے. رو کو پڑھ پڑھیں گے رسول اللہ رسول اللہ. رضی اللہ رضی اللہ. رضا موٹا یا باریک پھر اللہ کا لام موٹا ہا باریک رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ. ٹھیک ہے. قالوا قالوا. یہاں پر لو کے پاس مد نہیں ہے تو یہ لام ایکسٹرا ہے تو یہ لام کو یہ لام اللہ کے لام سے ملائیں گے اور اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے تو موٹا پڑھیں گے قالوا اللہم قالوا اللہ قالوا اللہ قالوا اللہم قالوا اللہم. یہاں پر دیکھیے اللہ کے لام سے پہلے کسرہ ہے تو باریک للہ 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 باللہ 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 بسم اللہ بسم اللہ. ٹھیک ہے. لفظ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہو یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے زیر ہو تو باریک. لفظ اللہ کے نام میں جو لام آتا ہے اس کو ہم لام جلالہ کہتے ہیں. لام جلالہ کو پڑھنے کے دو طریقے ہیں ایک پر دوسرا موٹا. پر کب پڑھیں گے؟ جب لام جلالہ سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور لام جلالہ سے پہلے والے حرف پر کسرہ یعنی زیر ہو تو لام جلالہ کو باریک پڑھیں گے. ٹھیک ہے.